असलम का फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 22 स्टार्ट करते हैं। आप वही है ना जिनका 4-5 महीने पहले रोड पर एक्सीडेंट हुआ था और मैं आपको हॉस्पिटल लेकर गई थी। उसने पुरजोशी से कहा तो यकदम उसका दिल जोर से धड़का। क्या नाम था आपका? मैंने देखा था आपके शनाख्ती कार्ड पर। वो फिर जहन पर जोर देने लगी। हाँ, गजनफर, गजनफर अब्बास, यही नाम है ना आपका? सुमेरा ने तायीद चाही तो उसने ट्रांस की कैफियत में सर हिलाया। वो तो बिल्कुल सख्ते में आ गया था। अचानक उसे अपने सामने देखकर, जिसे देखने के लिए वो कब से तड़प रहा था। समीरा पता नहीं और भी क्या कुछ कह रही थी, मगर वो तो जैसे सुन ही हो गया था। और तभी उसकी नजर समीरा के चेहरे पर छोती हुई उसके गर्दन में लड़ती हुई सिल्वर चेन पर आकर रुकी, जिसके हरफ एस वाला लॉकेट झूल रहा था। तो तुम वो लड़की हो जिसने मेरी जान पे बचाई? वो बिलाहिर मुश्किल बोला। हाँ, और सिर्फ आप क्या, बल्कि आपकी जगह कोई भी होता तो मैं उस दिन यही करती, क्योंकि ये मेरा इखलाकी फर्ज है। बल्कि लोग तो खड़े बस तमाशा देख रहे थे और मोबाइल से वीडियो बना रहे थे। मैंने कहा कि आपको उठाकर हॉस्पिटल लेकर जाएं तो कहने लगे कि नहीं, पुलिस केस है। मैंने भी कह दिया कि मेडिकल के असूल मुझे भी पता है। आफ्टर ऑल मेरी मम्मा पूरा फाउंडेशन चलाती है। फिर कुछ मेरे जैसे अच्छे लोगों ने मिलकर आपको हॉस्पिटल पहुंचाया। मगर उस दिन मैं लेट हो रही थी, वरना जरूर आप होश में आने के बाद मिलकर जाती। वो हंस आदत बिना रुके बोलती गई, जबकि वो फिर लाजवाब होकर सोच रहा था कि अब क्या बोले। आपका नाम क्या है? उसने ख्याल आने पर जानना चाहा। एस फॉर समीरा, उसने अपने लॉकर की जानब इशारा करते हुए फहर से बताया तो उसकी नजरें फिर लॉकर पर अटक गई। अब तो हमारी जान पहचान भी निकल आई है और इसी खुशी में डिस्काउंट तो बढ़ता है ना। मैं चाह रही थी कि रिजेंबल प्राइस पर अच्छी चीज मिल जाए। वैसे भी किसी बड़े शोरूम में भी जा सकती थी, लेकिन मेरा बजट इतना नहीं था। वो अपनी धुन में बिना रुके बोले जा रही थी और उसको देखते हुए बेध्यानी से सुनता जा रहा था। उसके समझ में नहीं आ रहा था कि क्या बोले और क्या नहीं। कब से जिसे ढूंढ रहा था, अब जब वो मिल गई थी तो क्यों उसे अपना हालत दिन नहीं सुना पा रहा था। अरे यार, आप छोड़ भी दो। सबिया ने मलिहा के हसार से खुद को आजाद करवाना चाहा, जो कब से उसे पीछे खड़े थे। क्या मसला है भाई? तुम्हें थोड़ी देर मैंने अपने होने वाले भांजा या भांजी को गले लगा लिया है। मलिहा ने अलग होते हुए कहा। जब पैदा हो जाएगा ना, तब लगाना लगाए रखना अपने सीने से, उसने बेनियादी से कहा। अरे तुम बेफिक्र हो, वो तुमसे ज्यादा मेरे पास रहेगा, वो पुरजोशी से कहते हुए उसे लेकर बेड पर बैठ गई। सच्ची? इतनी खुशी हुई थी मुझे जब मैं घर आई थी और मम्मी ने तुम्हारे बारे में बताया। और पता है, अम्मी पापा का तो कल आने का इरादा था, मगर मैंने कहा कि नहीं, हम आज चलेंगे। उसने अपनी कैफियत बताई। वैसे तुम कल ही आती तो बेहतर था, वो नजर झुकाकर बोली। क्यों? उसे ताजुब हुआ, क्योंकि जुहा बता रही थी कि आज गजनफर बियाड है, वो अक्सर डिनर हमारे साथ ही करता है। सबिहा ने उसके जन्म देकर बताया तो वो पल भर को खामोश होगी। आने दो, अगर आ रही हैं तो मेरा उनसे कोई पर्दा थोड़ी है। अगले ही पल वो आम से अंदाज में बोली। सबिहा ने उसको देखा। वैसे तुमने क्या सोचा है अपने और गजनफर के रिश्ते के बारे में? सबिहा ने टटोलना चाहा। मतलब तुम उसके साथ रहना चाहती हो या अलग होना चाहती हो? उसने मजीद सवाल बाजा किया। रहा वहां जाता है सबिया, जहां हमारे लिए कुछ जगह हो, फिर चाहे बात घर की हो या दिल की। वह नजर झुकाकर धीरे से बोली तो सबिया महज लब बीचते हुए उसको देखते रह गई। अच्छा, अम्मी बता रही थी कि सुबान पाकिस्तान वापस आ गया है। सबिया ने खुद ही मौजू बदला। हाँ, कल आया है और आज दोपहर से घर भी आया हुआ है। शाम ही को तो घर वापस आ गया है और फिर हम यहाँ आ गए, उसने ताइदी अंदाज में बताया। तो मिली उसे? सबिया ने खोजती नजरों से उसको देखा। जाहिर है वो घर आया हुआ था तो मैं कैसे न मिलती उसे, उसने उल्टा सवाल किया। वो सही तरह मिला तुमसे? उसने मजीद कुरेदा। हाँ ना भाई, क्यों ऐसे उल्टे सीधे सवाल कर रही हो? वो यकदम चिढ़ गए। मुझे लगा कि तुम्हारे रिश्ते से इनकार की वजह से शायद उसका रवैया बदल गया। उसने अपने ख्याल का इजहार किया। नहीं, वो वैसा ही है। उसने चादर की सिल्वर से खेलते हुए धीमे अंदाज में जवाब दिया तो उसको देखने लगी। आज मुझे वो मिली मामू, थोड़ी देर बाद गजनफर बोला, मगर मौजू कुछ और था, जबकि सलमान इस मौजू पर किसी जवाब की तवक्को कर रहे थे। कौन मिली? वो समझे नहीं। वही जिसने मेरी जान बचाई थी, जिसे मैं कब से ढूंढ रहा था, मिस एस। उसने दोनों हाथों में आपस में पिवस करते हुए जवाब दिया तो वो दंग रह गए। हैं? वो कहाँ मिल गए तुम्हें? उनने हैरानी से पूछा। आज शाम जो हमारे शोरूम पर लड़की आई थी ना, वो वही थी, उसने मुत्तसिर बताया। तो फिर तुमने बताया उसे अपने पागलपन के बारे में? उन्होंने जानना चाहा। नहीं। क्यों? क्योंकि मैंने बता ही नहीं पाया, उसने खोए हुए अंदाज में जवाब दिया तो उन्हें उसकी दिमागी हालत पर शुबह हुआ। जैसे मैंने सोचा था ना, वो तो वैसी ही थी। और ना मुझे उसे मिलकर ऐसा कुछ महसूस हुआ जैसे अब तक मैं सोचता आया था, वो बताने लगा। क्या मतलब, खूबसूरत नहीं थी वो? उन्होंने अंदाजन पूछा। नहीं, खूबसूरती की बात नहीं है, देखने में अच्छी थी वो, मगर वो नफी करते हुए रुका। मगर क्या? भूल जाए। मगर उसकी नीली आंखों में वो चमक नहीं थी जो मलिहा की काली आंखों में मुझे देख कर आती है। उसके सफेद चेहरे पर वो मुस्कुराहट नहीं थी जो मलिहा की गंदी सूरत को दिलकश बनाती है। वो सिर्फ खूबसूरत थी, मलिहा के जैसे दिलकश नहीं थी। वो खोए हुए अंदाज में बेसाता मुआवजना करता गया।
मैं तो उसे अपने लिए बहुत ही खास समझता था, मगर वो तो एक आम इंसान से भी ज़्यादा आम लगी मुझे। मैं समझता था कि उसे मिलते ही धड़कन की ले बदलेगी, हवाएं गुनगुनाने लगेंगी और मैं उसके चेहरे पर से नजर नहीं हटा पाऊंगा। मगर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। वो आई और चली भी गई, लेकिन मैंने कुछ भी महसूस नहीं किया। वो किसी गैर नए नुक्ते को देखते हुए बोला, ये सब फिल्मों में होता है गधे। उनने अगले ही पल उसके सर पर चिपक लगाई। नहीं मामू, ये सब हकीकत है और मैंने ये सब महसूस भी किया है। पता है कब? उसे नफी करते हुए तजस्सुस फैलाया। कब? उनने जाना चाहा। मलिहा के साथ। उनने बिल्लाहिर इतराफ किया। जब वो मुझे छूती थी तो लगता था कि मेरे सारे दर्द मिनटों में गायब हो गए हैं और रवान दवान जू उठता था। मेरी धड़कनें ले बदल लेती थी। जब वो बोलती थी तो लगता था कि सब कुछ बहुत अच्छा है, वो अगर नहीं मिल ली तो जल्द ठीक हो जाएगा। जब वो मुस्कुराती थी तो लगता था कि मौसम बहुत खूबसूरत हो गया है और दुनिया भी बहुत हसीन है। और अब उसके जाने के बाद सब कुछ वीरान और बेजान हो गया है। वो करब से खोए हुए अंदाज में कहता गया, मगर अफसोस कि उसने कहने में देर कर दी थी। जिस लड़की के लिए मैंने मलिहा को नजरअंदाज किया, वो लड़की तो उसकी धूल के बराबर भी ना लगी मुझे। मलिहा जीत गई मामू और मैं हार गया। उसने शिकस्ता अंदाज में कबूल किया। मैं सब कुछ हार गया क्योंकि मैं मलिहा को हार गया। वो शदीद कर्ब की हालत में था। जिस चमकती चीज को मैं हीरा समझ रहा था, वो तो बस कांच का एक टुकड़ा निकला। उसने दुख से अपनी नादानी का इतराफ किया। या अल्लाह! सुलेमान ने बेसाता अपना सर पीटा तो उसने ताज्जुब से उनको देखा। गजनफर, तुम पागल तो नहीं हो? पहले इतने अरसे एक अजनबी लड़की के पीछे पागल रहे, उसकी वजह से इतनी अच्छी बीवी को छोड़ दिया, और अब जब वो लड़की मिली तो वो भी तुम्हें पसंद नहीं आई, तो फिर चाहते क्या हो तुम? उन्हें अब उस पर गुस्सा आने लगा था, जिसके जवाब में वो खामोश रहा। उन्होंने भी जब्त करते हुए लब बीच लिए। मेरी मानो तो अभी कुछ नहीं बिगड़ा। मलिया को जाकर वापस ले आओ ताकि तुम दोनों साथ एक अच्छी जिंदगी शुरू करो और मेरे सर से शोरूम जाने का अंदेशा टले। उन्होंने बिल्लाहर हल तलाशा। नहीं मामू, मलिया बहुत अच्छी लड़की है और वो अपने जैसे एक अच्छे पार्टनर की मुस्तहिक है, मेरे जैसे नहीं। मैंने आज तक उसे धोखे और दुख के स्वाद बिला दिया ही क्या है? उसे तासुब से नबी की। बस तो फिर रहने बैठे रहो अकेले हाथ पर हाथ रखकर सारी जिंदगी। वो कहते हुए उठ खड़े हुए। उनके सब्र का पैमाना लबरेज हो गया था, जिसके जवाब में वो कुछ न बोले। फिर सुलेमान तेज तेज कदम उठाते कमरे में चले गए, जबकि वहीं पर बैठा रह गया, अफसुदा सा, तन्हा सा। फाउंडेशन के दाहिने हिस्से में एक पेड़ के नीचे लकड़ी के बेंच पर मलिहा और रोबीना जरा फासले से बैठी हुई थी। जिस दिन मेरा पहला सेशन था, आपने मुझसे सवाल किया था, तब मुझे लगा कि मैंने आपको कहीं देखा है। फिर बाद में मुझे याद आया कि तकरीबन 5-6 महीने पहले कोई नौजवान आपको यहाँ पर छोड़कर गया था और किसी से बात तक नहीं कर रही थी। आप बस अक्सर नींद में एक ही लफ्ज बोलती थी, मान। मलिहा ने आहिस्ता आहिस्ता बात शुरू की। अब जब मैंने आपको देखा तो मुझे खुशी आपको पहले बेहतर सी हालत में देकर। अगर आपको कोई बात परेशान कर रही है तो आप मुझसे शेयर कर सकती हैं। क्या करोगी तुम मेरे बारे में जानकर? उन्होंने इसी अंदाज में सवाल किया। आपसे दोस्ती बांटने से दिल का बोझ हल्का हो जाता है। उसने मुस्कुराते हुए उन्हें इत्मीनान दिलाना चाहा और वो कामयाब भी रहे। मेरा ताल्लुक एक दरमियाने तबके से था। घर में बस मैं, अब्बा और भाई हुआ करते थे। अब्बा एक क्लर्क थे। भाई मुझसे 6 साल बड़ा था, मगर सदा का पढ़ाई में और काम चोर था। उसकी बस एक ही जिंदगी के शॉर्टकट तरीके से पैसा कमाना, जिसके अब्बा साथ हलाफ थे। कुछ अरसे में ये सोचकर उनकी शादी कर दी कि शायद जिम्मेदारी पड़ेगी तो जिम्मेदार बन जाएगा वो। मगर सोने पर सुहागा तब हुआ जब भाभी भी लालची तबीयत की निकली। उन्हें थोड़े में शुक्र करना नहीं आता था और वह भैया को मजीद पैसे कमाने के लिए उकसाती रहती थी। इस वक्त भैया का एक दोस्त भी हुआ करता था, जिसका हमारे घर बेहद आना जाना था, और अब्बा को भी उसका महजब तबीयत की वजह से भैया की इस दोस्ती पर कोई एतराज ना था। बस यूं चल रहा था कि भैया को अचानक बैरून मुल्क जाने का शौक चढ़ गया कि वो जहाँ जाकर कोई छोटा सा कारोबार शुरू करेंगे। अब्बा ने समझाया कि यह सब इतना आसान नहीं है, इन सब के लिए बहुत पैसा चाहिए होता है। तो उन्होंने बताया कि पैसों का इंतजाम कर लिया है उन्होंने अपने किसी दोस्त के साथ मिलकर, और भैया बैरून मुल्क चले गए। उनका दोस्त भी उनके साथ गया था। कुछ अर्से सब ठीक रहा, फिर अचानक भैया से हर किस्म का राब्ता खत्म हो गया कि तब ही हम पर एक और आफत टूटी कि कुछ लोग हमारा गल हाली करवाने आ गए। उन्हें बताया कि भैया ने घर के कागजात रख के बैंक से कर्जा लिया था और अब उनकी तरफ से न कोई किस्त अदाई हुई है और न ही किसी राब्ते में है, इसलिए कानून तौर पर अब वो घर हमारे कब्जे में लेने आए हैं। अब वो घर अपने कब्जे में लेने आए थे। ये सुनते ही अब्बा टूट गए। अब्बा ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर सके और चल बसे। पहले भैया लापता थे, फिर सर से छत छीनी और फिर अब्बा का साया भी चला गया। मैं अपने घर में छोड़कर भाभी के साथ उनके मेके आ गई। मेरा काम बस उनके बच्चों को संभालना और हुक्म बजा लाना था, जो मैं चुपचाप करती रही। फिर करीब 1 साल बाद एक दिन भैया लौट आए और बहुत बिखरे हुए हाल में। वो पूछने में पता चला कि उनके उसी दोस्त ने बैरून मुल्क जाकर उनको धोखा दिया है और वहाँ बहुत बुरी तरह से फंस गए थे और अब बड़ी मुश्किल से वतन वापस आए हैं। कुछ वक्त सब यूं ही चला और भैया दोबारा हेरा फेरी करके पैसा बनाना शुरू कर दिया, जिसका नतीजा ये निकला
کہ ہمارے حالات بدلنے لگے۔ بھیا نے اچھا خاصا پیسہ بنا لیا۔ سب ایسے رہ رہے تھے کہ 6 مہینے پہلے کار حادثے میں بھیا کا بھی انتقال ہو گیا۔ ان کے جانے کے کچھ دنوں بعد ہی جہاں ان کے بیٹے نے کاروباری معاملات سنبھال لیے، وہیں بھابھی کا بھی شاید مجھ سے دل بڑھ گیا تھا، اس لیے وہ میرے لیے طلاق یافتہ یا ڈنڈے بڈو کے رشتے دیکھنے لگے، کیونکہ اب انہیں میرا گھر بسانے کا خیال آیا تھا، مگر میں شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے میں نے انکار کر دیا۔ تو انہوں نے دو ٹوک انداز میں میرے سامنے دو راستے رکھے، پہلا ان کی مرضی سے شادی کر لوں اور دوسرا گھر چھوڑ کر کسی فلائی ادارے میں چلی جاؤ۔ میں نے دوسرا راستہ اختیار کیا اور یوں میرا سگا بھتیجا مانی مجھے یہاں چھوڑ کر گیا۔ ماضی میں کھو کر دھیرے دھیرے اپنی کہانی سنانے کے بعد اب وہ خاموش ہو گئی تھی، گویا تھک گئی ہوں۔ بہت افسوس ہوا سب جان کر۔ بلاہر ملیحہ نے بھی خاموشی کو توڑا۔ اس کے جواب میں وہ کچھ نہ بولی۔ اچھا ایک سوال اور تھا، اس نے تحمیر باندھی۔ آپ کو اکثر نیندوں میں مان لفظ بڑھواتے ہوئے سنا ہے، کیا مطلب ہے اس کا؟ اسے سنبھل کر جاننا چاہا۔ اس کے بابا انہوں نے یوں اس کی جنم دیکھا، گویا ملیحہ نے انجانے میں ان کا کوئی پرانا زخم لے دیا ہو، جس کا احساس خود ملیحہ کو بھی ہوا، مگر اب تو تیر کمان سے نکل چکا تھا۔ یار کوئی ایک نام تو پسند کر لو، عزیر نے چلا کر کتاب بند کی۔ ابھی تمہیں اتنی جلدی کیا پڑ گئی ہے نام سوچنے کی؟ ابھی 9 مہینے ہیں۔ 9 مہینے بعد میں بھی تو سوچنا ہے نا کوئی نام، تو ابھی سوچ لیتے ہیں۔ ہاں تو تم بیٹھو سوچ کر، میں تو باہر جا رہی ہوں۔ باہر کہاں جا رہی ہو؟ تمہیں ابھی آرام کی ضرورت ہے، بیٹھو یہاں سکون سے، عزیر نے بھی سیدھے ہوتے ہوئے ٹوکا۔ باہر حال میں جا رہی ہوں باقی لوگوں کے پاس، اور آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ میں خود بھی ڈاکٹر ہوں، اس لیے مجھے پتا ہے کہ مجھے کب اور کتنا آرام کرنا ہے۔ وہ کاندھے پر موجود دوپٹہ ٹھیک کرتے ہوئے بے نیازی سے بولے، بڑی آئی ڈاکٹر، اپنی خود کی پریگنینسی کا تو پتہ نہیں تھا تمہیں ڈاکٹر کے بتانے سے پہلے؟ اس نے مصنوعی طرز مارتے ہوئے اطمینان سے سیب کھایا۔ مجھے آئیڈیا تھا، میں بس کنفرم کر کے بتانے ہی والی تھی تمہیں، لیکن ان سے پہلے ہی میری طبیعت خراب ہو گئی۔ ملیحہ سمیرہ کے بتائے ہوئے ایک بک فیئر میں آئی تھی اور کافی دیر سے مختلف سٹالز پر گھومتے ہوئے کتابوں کا جائزہ لے رہی تھی۔ ایک بک سٹال پر سے کتاب خرید کر اسے بیگ میں رکھتے وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہی تھی کہ تبھی ایک شخص اچانک اسے ٹکرایا اور اس کا ہاتھ اس کی کمر سے لگتا ہوا گزرا، جس کے بعد اس نے سٹپٹا کر اس اجنبی کو دیکھا۔ سوری، نظریں ملنے پر وہ آدمی حباسے سے مسکرایا تو وہ سمجھ گئی کہ یہ ٹکراؤ اتفاقیہ نہیں تھا۔ یہ کیا بےہودہ حرکت تھی؟ وہ برہم ہوئی۔ کون سی حرکت میڈم؟ وہ انجان بنا، ابھی تم مجھ سے جان بوجھ کر ٹکرائے اور مجھے ہاتھ لگایا۔ اچھا کہاں ہاتھ لگایا تھا میں نے؟ اس نے بھی ڈیڑھ پڑھ کر اس گمان میں جانا چاہ کہ شاید وہ لڑکی شرم کے مارے سب کے سامنے بتائے کہ نہیں۔ ابھی ملیحہ نے غصے کے عالم میں کچھ کہنے کے لیے لب واق کیے ہی تھے کہ اچانک ہی اگلے ہی پل اس شخص کے منہ پر زوردار مکہ پڑا اور وہ سٹ پٹا کر زمین بوس ہوا، جس پر سب حیران رہ گئے۔ ملیحہ نے بھی گردہ موقع دیکھا تو بے حد خطرناک تاثرات کے ساتھ اسے غضنفر پاس کھڑا ہوا ملا، جس کا کہ اب پھر سے شخص کی جانب لپکا تھا۔ غضنفر اسے گریبان سے پکڑ کر اٹھایا اور پھر 2-3 زوردار مکے رسید کیے۔ تب تک لوگ بھی اس کے بیچ بچاؤ کرنے کے لیے آ گئے تھے اور غضنفر انہیں بھی مار کر پیٹ کر پھر اس شخص پر برسنے لگا۔ تیری ہمت کیسے ہوئی میری بیوی کو ہاتھ لگانے کی؟ غضنفر چھوڑو سے، مر جائے گا وہ۔ ملیحہ نے اسے بازو سے پکڑ کر کھینچنا چاہا۔ یہی تو میں چاہتا ہوں، اسے جنونی انداز میں کہتے ہوئے پوری قوت سے ایک اور مکہ سے رسید کیا، جس کے بعد وہ منہ کے بل زمین پر گرا۔ پاگل ہو گئے ہو؟ ہاں ہوا پولیس کیس بن جائے گا، وہ بن جائے، میں ڈرتا ہوں کسی سے۔ تمہارے پاس دماغ نام کی کوئی چیز ہے بھی یا نہیں؟ کیا ضرورت تھی اسے اتنی بری طرح سے پیٹے گی؟ اگر پولیس کیس بن گیا تو وہ اب اس کی کلاس لینے لگی، کیا ضرورت تھی؟ اسے تعجب سے دہرایا۔ اس نے ہاتھ لگایا تھا تمہیں اور میں اسے جانے دیتا؟ اگر تم لوگ بیچ میں نہیں آتے تو میں سچ میں اس کو مار بھی ڈالتا۔ اسے برہمی سے اپنا ارادہ بتایا۔ وہ اب اس کو گھورنے لگے۔ اور تمہیں بھی کیا ضرورت تھی گھر سے اکیلے باہر نکلنے کی؟ اب وہ اس کی کلاس لینے لگا۔ میں کوئی ننھی بچی نہیں ہوں اور نہ میں پہلی مرتبہ اکیلے باہر آئی ہوں، اس نے بھی تن کا جواب دیا۔ ننھی بچی ہو یا جوان لڑکی، اور کو اکیلے باہر نکلنے سے کسی صورت ٹھیک نہیں ہے، آئی سمجھ؟ وہ برہمی سے اس پر حکم چلا رہا تھا، مگر بات اس کی درست تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، یہ بحث ہم بعد میں کر لیں گے، تم پہلے ڈاکٹر کے پاس چلو، تمہیں بھی چوٹ لگی ہے۔ اس نے ہار مانتے ہوئے موضوع بدلا۔ نہیں میں ٹھیک ہوں، اس نے نفی کی۔ کوئی ٹھیک نہیں ہو؟ گاڑی کہاں ہے تمہاری؟ میں کیب میں آئی تھی، ورنہ اپنی گاڑی میں ہی لے جاتی تمہیں، اس نے کہتے ہوئے متلاشی نظروں سے اس کی گاڑی ڈھونڈی۔ وہ رہی، چلو اب۔ مطلوبہ کار نظر آنے پر اس نے کہتے ہوئے غضنفر کو بازو سے پکڑ کر کھینچا تو اس سے بھی چلنا پڑا۔ ویسے تمہیں تو کتابوں کا شوق نہیں ہے، تو پھر تم اس بک فیئر میں کیا کر رہے تھے؟ خیال آنے پر ملیحہ نے استفسار کیا۔ ایک نظر اسے دیکھنے کے بعد غضنفر دوبارہ سامنے دیکھتے ہوئے ہاتھ میں موجود پیکٹ میں سے پاپ کارن نکال کر کھانے لگا۔ میں نے کچھ پوچھا ہے غضنفر؟ ہوا سے چہرے پڑے ہوئے بال دائیں ہاتھ سے پیچھے کرتے ہوئے اس نے دوبارہ دھیان دلایا، کیونکہ اس کے بائیں ہاتھ میں پاپ کارن کا پیکٹ تھا۔ ایک کام نپٹا کر گھر واپس جا رہا تھا کہ راستے میں ایک کیب میں تمہیں سوار دیکھا تو تمہارے پیچھے آ گیا، اسے سرسری انداز میں سچ بتایا۔ مطلب تم پیچھا کر رہے تھے میرا؟ اس نے نتیجہ نکالتے ہوئے آنکھیں سکڑی۔ پتہ نہیں، ماموں کیسے ہیں؟ ملیحہ نے یوں ہی پوچھ لیا۔ ٹھیک ہے،
اکثر تمہیں یاد کرتے ہیں، اس نے مختصر جواب دیا۔ اور تم یاد کرتی ہو؟ نہیں۔ اسی انداز میں ایک لفظی جواب ملا جو کہ در حقیقت جھوٹ تھا، ورنہ وہ تو ایک لمحے کے لیے بھی نہیں بھولا تھا اسے، اور اس کی اندرونی کیفیت سے بے خبر ملیحہ کو لگا کہ کسی نے اس کی ننھی سی امید کا گلا گھونٹ کر اسے بے دردی سے مار دیا۔ گڈ۔ اور سنو، تمہاری مس ایس ملی تمہیں؟ اس سے قبل کہ گنزرفر کچھ کہتا، گاڑی کی پچھلی نشست پر رکھے ہوئے پرس میں سے موجود ملیحہ کا موبائل باز اٹھا۔ یہ پکڑنا۔ اس اپنے پاپ کارن گنزرفر کو پکڑا کر کھڑکی کے ذریعے پرس سے موبائل نکالا۔ السلام علیکم پاپا، سالی کی کال تھی۔ بس جی آ رہی ہوں، راستے میں ہوں جی، ڈونٹ وری، اوکے، اللہ حافظ۔ اس نے مجھ سے بات کرتے ہوئے لائٹ ڈسکنیکٹ کری۔ چلو تو میں گاڑی چھوڑ دوں۔ گنزرفر نے اس کا پیکٹ سے واپس کرتے ہوئے کہا تو اس نے بھی اس بات میں سر ہلایا۔ کوشش کرنا کہ جلد از جلد کوئی ایک فیصلہ کر کے مجھے اس الجھن سے آزاد کر سکو گنزرفر۔ بلاہر ملیحہ نے بھی دبے دبے لفظوں میں سنجیدگی سے گزارش کی۔ کیوں؟ ایک لفظ جواب آیا جس کا فوری طور پر کوئی جواب نہ ملا، تاکہ میں بھی اپنی زندگی میں کسی کے ساتھ آگے بڑھ سکوں۔ تو مطلب مل گیا تمہیں تمہاری طرح کا کوئی اچھا انسان؟ گنزرفر نے خود کو نارمل کرتے ہوئے نتیجہ نکالا۔ ہاں، کیوں نہیں ملنا چاہیے تھا کیا؟ اب وہ بھی اس کے جنم دیکھ کر پوچھنے لگی۔ نہیں، میں نے ایسا کب کہا؟ تو پھر کب کر رہی ہو مجھے اس رشتے سے آزاد؟ اس نے جاننا چاہا۔ میں نے کیا تھی کب کیا تھا؟ اس نے الٹا سوال کیا۔ تم چاہو تو کل کھلا کے لیے کورٹ چلی جانا، وہ اسی انداز میں مزید بولا۔ پاپا ان چکروں میں نہیں پڑنے دیں گے، اور میں خود بھی نہیں چاہتی، اس لیے بہتر ہے کہ تم مجھے سیدھی طرح سے طلاق دے دینا۔ اس سے بھی سامنے دیتے ہوئے دو ٹوک بات کی۔ باقی راہ حق میں اور شرائط وغیرہ تو وہ میں چھوڑتی ہوں۔ اس نے نظر جھکا کر دھیرے سے مزید کہا تو گنزرفر اس کو دیکھنے لگا۔ مگر طلاق کی صورت ملنے والا حق میں تو حق ہے نا تمہارا؟ نہ جانے کیوں اسے بے اختیار وہ یہ کہہ گیا۔ حقوق تو اور بھی بہت تھے میرے، وہ بھی تو نہیں ملے مجھے، وہ اس کی آنکھوں میں دیتے ہوئے تلخی سے مسکرائی۔ جلد کوئی فیصلہ کر کے ہم دونوں کو اس الجھن سے آزاد کرو گنزرفر، میں انتظار کروں گی۔ ایک گہری سانس لیتے ہوئے اس نے بات ختم کی، جس پر وہ کچھ نہ بولا۔ پھر اس کے کار سے اترنے کے بعد وہ بنا اس کے جنم دیکھے ہوئے کار آگے بڑھا کر لے گیا۔ ملیحہ کو چھوڑ کر جب دیر رات گنزرفر گھر واپس لوٹا تو وہی سناٹے اس کے منتظر تھے، جنہیں نظر انداز کرتے ہوئے وہ سست روی سے چلتا ہوا اپنے جم میں آ گیا۔ کمرے کی لائٹس آف تھی، مگر وہاں بنی ایک کھڑکی سے چاند کی روشنی کمرے میں آ رہی تھی، اور کھڑکی والی دیوار کے بالکل برابر والی دیوار پر پڑ رہی تھی، جس کے باعث اس پر لکھا ہوا سیاہ حرف ایس الگ ہی نظر آ رہا تھا۔ اتنے عرصے سے وہ جس کے پیچھے پاگل کی طرح ہوا تھا، جس کے لیے اس نے سب کچھ نظر انداز کر دیا تھا، اب جب وہ ملی تو ویسا کیوں محسوس نہیں ہوا تھا جیسا وہ سوچتا آیا تھا۔ گنزرفر پلیز ایک بار تحمل سے سوچو تو صحیح کہ جس کی تمنا تم کیے بیٹھی ہو، اگر اسے تمہاری چاہ نہ ہوئی تو، اگر وہ کسی اور کی ہوئی تو؟ نہیں، وہ چاہے جو ہاں بھی ہو، جس کی بھی ہو، میں اسے ڈھونڈ کر اپنے پاس لے آؤں گا، گنزرفر نے ایک یکدم جنونی انداز میں کہتے ہوئے اسے بازو سے پکڑ کر اسی دیوار سے لگا دیا جس پر وہ ایس لکھا ہوا تھا۔ چلو لے آنا اپنے پاس، مگر کیا وہ تم سے اتنی محبت کر سکے گی جتنی میں کرتی ہوں؟ کبھی نہیں، تم سے اتنی محبت کوئی نہیں کر سکتا جتنی میں کرتی ہوں۔ اس نے بھی اسے اگلے پار دونوں ہاتھوں سے اس کی شرٹ دبوچتے ہوئے دو بدخ ہو کر دیوانگی کی عالم میں باور کروایا، اور وہ واقعی درست ثابت ہوئے تھے۔ مجھے نہیں چاہیے تمہاری محبت، اسے بہتر ہے کہ تم اپنا راستہ الگ کر لو، گنزرفر نے جھٹکے سے اسے دور کرتے ہوئے کتنے تکبر سے اس کی محبت کو ٹھکرا دیا تھا۔ حقوق تو اور بھی بہت تھے میرے، وہ بھی تو نہیں ملے مجھے، اس کی آنکھوں میں دیتے ہوئے تلخی سے مسکرائی تھی۔ کتنا درد تھا ملیحہ کے لہجے میں جو سرسرا اسی کا دیا ہوا تھا۔ یہی سب سوچتے ہوئے اس کے سپاٹ چہرے پر تاثرات آہستہ آہستہ کڑپناک انداز میں بدلے، اور پھر یکدم اس نے اپنا بایاں ہاتھ پوری قوت سے اس حرف کے برابر میں نصب قد آدم آئینے پر مارا، جس کے باعث وہ لہموں میں زوردار آواز کرتا ہوا چکنا چور ہو گیا۔ نتیجن اس کے ہاتھ سے بھی خون نکلنے لگا۔ مگر تیز تیز سانسیں لیتے ہوئے گنزرفر کو تو شاید کسی چیز کا ہوش نہیں تھا، وہ بس ملیحہ کو تکلیف پہنچانے کے جرم میں اب خود کو سزا دینا چاہتا تھا، دردناک سزا۔ کچھ پل یوں ہی ہاتھوں تکتے رہنے کے بعد وہ اگلے ہی لمحے ہاتھ پر لگا ہوا سارا جنونی انداز میں اس حرف ایس پر یوں ملنے لگا گویا اس حرف کو مٹانے یا چھپانے کی کوشش کر رہا۔ گنزرفر اچانک پکار کے ساتھ ہی کمرے کی لائٹ آن ہوئی تھی۔ گنزرفر یہ کیا پاگل پان ہے؟ انہیں سے بازو سے پکڑ کر سیدھا کیا تو اس کی بہتی ہوئی سرخ آنکھیں دیکھ کر انہیں مزید تشویش ہوئی۔ چٹاخ اگلے ہی پل سلمانی سے دوبارہ سیدھا کر کے زوردار تھپڑ رسید کیا تاکہ اس کے حواس بحال ہوں۔ وہ اچانک ساکت ہو کر پتھریلی نظر سے ان کو یوں دیکھنے لگا گویا پہچانے کی کوشش کر رہا۔ کیا ہو گیا ہے گنزرفر تمہیں؟ انہیں دونوں ہاتھوں سے اس کا چہرہ تھاما۔ میں اکیلا ہوں ماموں، میں نے سب کچھ کھو دیا، اگلے ہی پل وہ کہتے ہوئے یکدم ان کے گلے لگ کر رو پڑا۔ میں ہوں نا بیٹا تمہارے ساتھ، اس کی پیٹھ سے لاتے ہوئے تسلی دینے لگے۔ میں نے اپنے ہاتھوں سے اپنی ملیحہ کو کھو دیا۔ وہ یوں ہی بلکتے ہوئے زمین پر بیٹھتا ہوا چلا گیا، جس کے بعد ساتھ وہ بھی بیٹھ گئے۔ گنزرفر کی بینڈیج کروانے کے بعد وہ اس کے ساتھ درمیانی رفتار سے چلتے ہوئے اب ہاسپٹل سے باہر آ گئے تھے۔ آؤ
बैठो यहाँ। एक बेंच पर दोनों बैठ गए। क्या हुआ है? उन्हें उसके कंधे पर हाथ रखते हुए नरमी से पूछा। मलिहा मुझसे अलग होना चाहती है, उसने एक जुमले में स्पष्ट जवाब दिया। तो परेशानी की क्या बात है? तुम भी तो यही चाहते थे ना? उन्हें पूछते हुए ध्यान दिलाया। मैं क्या चाहता था और क्या चाहता हूँ, यही तो आज तक मैं भी समझ नहीं पाया। उसे तहलील से खुद को कोसा। जिसके बिना चैन न आए अब उसी को चाहते हैं। उन्होंने गोया निशानी बताई। आप बताओ किसकी दूरी तुम्हें बेचैन कर रही है, उस एस वाली लड़की की या मलिहा की? उन्हें सवाल किया। उस लड़की के बिना तो इतने महीनों से रह रहा था माँ, मगर मलिहा के बिना 2 ढाई हफ्तों में ही सबर जवाब दे गया है मेरा। अब आप बताएं कि मैं किसको चाहता हूँ? उसने सर झुकाकर कहते हुए उनसे जवाब मांगा तो वो हल्के से मुस्कुराए। तो इसमें इतने परेशान होने वाली क्या बात है? बीवी है तुम्हारी, कल जाकर उसे वापस ले आओ। उन्हें सहूलियत से हल पेश किया। यही तो अब मुमकिन नहीं है। उसे मलाल हुआ। क्यों? वह समझे नहीं। क्योंकि अब मुझसे अलग होना चाहती है। उसने लफ्ज वो पर जोर देते हुए धीरे से बताया तो उन्हें ताज्जुब हुआ। यह किसने कहा तुमसे? उन्होंने जानना चाहा। खुद उसी ने। आज मिला था मैं उसे, तब उसने कहा कि जल्द अज जल्द कोई फैसला करके इस उलझन से आजाद कर दूं ताकि वो किसी और के साथ अपनी जिंदगी में आगे बढ़ सके। किस कदर मुश्किल से उसे मलिहा के अल्फाज दुहराए थे ये वही जानता था। इस बात पर सुलेमान को भी हैरत अंगेज अफसोस हुआ। तो तुम उसको बताओ ना कि तुम उसके बारे में क्या महसूस करने लगे हो। उससे अलग नहीं होना चाहते। उन्होंने अपने तय मशवरा दिया था। किस मुंह से बताऊं मामू? आज तक उसके हकूक पूरे ही कब किए हैं मैंने। उसके हिस्से की तवज्जो और मोहब्बत कब दी है उसे? कब उसकी मोहब्बत की कदर किया? हमेशा जली कटी सुनाकर बस तंग किया है उसे। अब बस ऐसे वो सिर्फ मुझसे पनाह ही चाहेगी, मेरी पनाह नहीं चाहेगी। उसने अपना एहतसाब करते हुए करब से कहा। हाँ, लेकिन ये सब तो तुम जानबूझकर अब तक उससे कर रहे थे ना, ताकि वो खुला लेने पर मजबूर हो जाए और हमारे शर्त के मुताबिक शोरूम ना देना पड़े। लेकिन अब जब तुम्हें उससे अलग होना ही नहीं है तो बता दो उसे अपनी मोहब्बत के बारे में। उन्हें याद दिलाते हुए हल पेश किया। आपको लगता है कि एक बार मेरी झूठी मोहब्बत पर यकीन करने के बाद इससे यकीन के टूटने पर अब हम फिर मुझसे पर यकीन करेगी? उसने उनकी जन्म देते हुए सवाल उठाया। वो लम्बे बार को लाजवाब हो गए। जब उसने तुम्हारी झूठी मोहब्बत पर यकीन कर लिया था तो फिर सच्चे जज्बे तो बहुत ताकतवर होते हैं, वो मनवा लेते हैं अपना आप। तुम कोशिश तो करके देखो। उन्हें फलसफी दलील देते हुए इसरार किया। नहीं, मैं दोबारा उसे अपने साथ बांध कर उसके साथ नाइंसाफी नहीं करना चाहता। वो मुझसे बेहतर शख्स की मुस्तहिक है जो शायद उसे मिल भी गया है। बस बात खत्म। उसने अटल अंदाज में नफी करते हुए बात खत्म की और उठ खड़ा हुआ, जबकि उसके अंदाज से करब टूट कर झलक रहा था। चले घर चलते हैं, रात बहुत हो गई है। उसने बिना उनके जन्म देखकर कहा और फिर आगे बढ़ गया और वहीं बैठे इस पागल को दूर जाता हुआ देखते रहे।